अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगा आप ज़ोंक की डिवाइस का पासवर्ड किस तरह चेंज कर सकते हैं। ये तो नई डिवाइस है ये ज़ोंक की, इसका बहुत आसानी से जो पासवर्ड है वो चेंज कर सकते हैं। अक्सर यूट्यूब पर जो है वो आपको गलत बता रहे हैं, गलत गाइड कर रहे हैं। कोई भी आपको रेयर नहीं बताता भी आपका इसका जो पासवर्ड है वो किस तरह आप चेंज कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन पे। जी हाँ, आप अपने मोबाइल फ़ोन पे इसका जो पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। चलें मैं आपको बताता हूँ आप किस तरह चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने करना यह है, आप लोगों ने एक ऐप डाउनलोड कर लेनी है। उस ऐप का जो नाम है मैं आपको बता देता हूँ। आप लोगों ने क्लिक करना है अपने प्ले स्टोर पे। जी हाँ, आप लोगों ने प्ले स्टोर पे क्लिक करना है। कहाँ गया अब हमारा प्ले स्टोर? ये हमारा, हम लोगों ने इधर इसको क्लिक करना है। इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये हो जाएगा ओपन। ओपन होने के बाद उसके बाद हम लोग इसको इधर ऊपर सबसे पहले आप लोगों ने वाईफाई के साथ कनेक्ट कर लेना। ये देखें, ये कनेक्ट है मेरा पेज वाईफाई के साथ। हम इसको थोड़ा ओपन करते हैं। मैंने इसका यूज़र नेम है वो भी मैंने चेंज किया हुआ है। जो यूज़र नेम है मैंने वो भी इसका मैंने वो चेंज किया हुआ है। मैंने यूज़र नेम पाकिस्तान रखा हुआ है, जैसे कनेक्ट है वाईफाई के साथ। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, हम लोगों ने प्ले स्टोर में एक एप्लीकेशन है, हमने उसको अपलोड कर लेना है। ये यूट्यूब पर काफ़ी बताते हैं एप्लीकेशन है, ये करो वो करो, अपने लिंक नीचे लिंक भी दे देते हैं, लेकिन उस चीज़ पे आप लोगों ने नहीं जाना। वो सब झूठ है, 100% झूठ है। वो कोई भी आपको रियल जो एप्लीकेशन है वो नहीं बता रहा, ना ही कोई बताता है आप ये अपलोड कर लें तो आप लोगों का फ़ायदा हो जाएगा, लेकिन ये लोग नहीं बता रहे। देखिए मैंने पहले से एप्लीकेशन अपलोड की हुई है, ये हवावे की, देख लें हवावे हाई लिंक मोबाइल वाईफाई, हाई लिंक मोबाइल वाईफाई। हमने इसके ऊपर करना क्लिक। देख किस तरह मैंने पहले इसको अपलोड किया हुआ है। हम इसको ओपन कर लेते हैं। देखें आपके सामने ओपन हो गई है। ओपन होने के बाद ये जो सबसे मज़े की बात है, मैंने इसको पहले ऑलरेडी लॉगिन किया हुआ है, साइन इन किया हुआ है। अगर आप लोगों ने साइन इन नहीं किया हुआ तो मैं आपको बताऊंगा आप लोग साइन इन किस तरह कर सकते हैं। इस ऐप का एक और भी बेनिफिट ये है, फ़ायदा ये है, आप इस ऐप के अंदर आपने क्लिक करना इस साइड पे। देखें ऊपर आपको ये शो करवा रहा है 50% आपकी बैटरी है, जोंक के सिग्नल 4G फुल आ रहे हैं। ठीक हो गया। और नीचे आप देखें एक वाईफाई आप एक मोबाइल फ़ोन जो है A51 आपके साथ कनेक्ट है। ये दूसरा मोबाइल फ़ोन मैंने रात को कनेक्ट किया था, मैंने इसको बाद में बंद कर दिया था। आप हम आते हैं इस साइड पे, ये देखें इधर क्लिक करेंगे और ऊपर ये देखें इसका मॉडल नंबर आ रहा है डिवाइस का, इस पर क्लिक करते हैं। और आप किसी वाईफाई को जब कोड लगाते हैं, किसी मोबाइल से कनेक्ट करते हैं, आप इधर आकर उसको ब्लॉक कर सकते हैं। सबसे मज़े की चीज़ एप्लीकेशन है। आप इस बंदे को वाईफाई पासवर्ड लगा कर देते हैं, वो बंदा चला जाता है, बाद में आप कहते हैं हम इसको बंद करना चाहते हैं, आप इधर से इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं बड़ी आसानी से। किस तरह मैंने ऑन किया देखें, ऑन कर सकता हूँ, लेकिन नहीं मैं इसको ऑफ ही रहने दूँगा। मैंने इसको ऑफ़ कर दिया। आप इस तरह इसको ऑफ़ कर सकते हैं। अब भी हम आ जाते हैं इसका जो मेन फीचर है पासवर्ड। हम इसका जो पासवर्ड वो किस तरह चेंज कर सकते हैं बड़ी आसानी से। जी हाँ, हम जाते हैं सेटिंग वाली जगह पर जाएंगे। देखें हम क्लिक करेंगे, ये जो नज़र आ रहा है ऊपर तो सेटिंग, सेटिंग पे क्लिक करेंगे। हम क्लिक करेंगे नेटवर्क पे। नेटवर्क पे आप है कि देखो ये जोंग नेटवर्क, जी फ्रेंड हम करेंगे क्या। और देखें अभी हमने अपना दूसरा पेज ओपन किया। हम आ जाएंगे वाईफाई सेटिंग। ये देखें लिखा हुआ है इधर वाईफाई सेटिंग। हम वाईफाई सेटिंग पे आ जाएंगे, इसको क्लिक करेंगे। जब क्लिक करेंगे ये देखें ऊपर आ गया हमारा ये पासवर्ड आ गया और ये मेरा नेम लिखा हुआ है पाकिस्तान। ये
آپ نیم بھی چینج کر سکتے ہیں اور پاسورڈ بھی چینج کر سکتے ہیں بڑی آسانی سے۔ اور جو سب سے مزے کی بات یہ ہے، آپ نے اس کے اندر ان کس طرح ہونا ہے، گھسنا آپ نے اس کے اندر کس طرح ہے، آپ کو بھی یہ بتاؤں گا۔ آپ اس کے اندر کس طرح گھس سکتے ہیں۔ اوپر آپ کو یہ نظر آ رہا ہے، اس کی سپیڈ نظر آ رہی ہے، یہ ڈاؤن لوڈنگ سپیڈ ادھر آپ کو شو کروائے گا، اپلوڈ سپیڈ آپ کو اس جگہ پہ شو کروائے گا۔ اور آپ اس کی سپیڈ چیک کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں نے ادھر کلک کرنا ہے اس جگہ پہ۔ اوپر یہ زون کی ماڈم وائی فائی کی بنا ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہم نے اس جگہ پہ کلک کریں گے اور آپ کو یہ سپیڈ شو کروائے گا، یہ کہ اس کی اس ٹائم ابھی جو اس کی سپیڈ ہے وہ کتنی ہے، آپ کو اسکرین پہ شو کروائے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ ابھی دیکھیں اپلوڈنگ جو سپیڈ ہے اور ڈاؤن لوڈنگ سپیڈ ہے، دونوں آپ کو یہ شو کروا رہا ہے اس جگہ پہ۔ ٹھیک ہو گیا۔ ابھی ہم کرتے ہیں اس کو بیک، واپس لے جاتے ہیں اور ابھی اب میں آپ کو بتاتا ہوں آپ لوگوں نے اس کے اندر گھسنا کس طرح ہے۔ ہم اس کو پہلے سائن آؤٹ کر دیتے ہیں، سیٹنگ میں جا کر سائن آؤٹ کرنے کے بعد آپ کو بتائیں گے آپ لوگوں نے اس کے اندر آنا کس طرح ہے۔ یہ فرینڈ ہم نے کر دیا اس کو سائن آؤٹ۔ ہم جاتے ہیں بیک جاتے ہیں، چلے ہم اس کو چلے جاتے ہیں بیک، ہم بیک چلے گئے۔ اب بھی ہم اس کو ایپ کو کس طرح، آپ کو پتہ میں ہم نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے آلریڈی، پہلے میں نے 2 ایپ ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے۔ پہلے آپ کو بتاؤں گا ہواوے کی ایپ، بعد میں بتاؤں گا زونگ والی۔ ہم کلک کرتے ہیں جو ہواوے کی ایپ ہے، اس کے اوپر کلک کیا۔ کلک کرنے کے بعد یہ ابھی مانگ رہا ہے سائن ان میں آپ لوگوں نے کرنا کیا، ہم جب سائن ان کلک کرتے ہیں اوپر آ رہا ہے پاسورڈ، آپ لوگوں نے اس جگہ پہ جو پاسورڈ پتہ ہے کون سا دینا ہے، وائی فائی پاسورڈ۔ آپ لوگوں نے جب آپ سے یہ سائن ان کے بعد یہ مانگے گا وائی فائی پاسورڈ، آپ لوگوں نے اس کے اوپر جو پاسورڈ ہوگا، جو ڈیوائس ہوگی، ڈیوائس کی بیک سائڈ پہ آپ بیٹری ہوگی، بیٹری کے نیچے جو پاسورڈ لکھا ہوگا نا، وہ آپ لوگوں نے پاسورڈ 8 ہندسوں کا ادھر دینا ہے۔ دینے کے بعد یہ جو آپ کی ڈیوائس ہے وہ لاگنگ ہو جائے گی بڑی آسانی سے۔ کس طرح میں بھی آپ کو پاسورڈ دے دیتا ہوں، اور یہ ہم نے دے دیا پاسورڈ، مجھے یاد تھا، اور ہم کرتے ہیں سائن ان۔ دیکھیں ایپ کھل گیا۔ ٹھیک ہو گیا فرینڈ۔ یہ تھی ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا، کیونکہ مجھے خود یہ جب میں نے نئی پرچیز کی ہے، میں نے پرسوں پرچیز کی ہے اور میں پوری مارکیٹ پھر رہا ہوں، گھومتا رہا ہوں، مجھے پاسورڈ چینج کر کے دے دیں، کسی بندے نے پاسورڈ چینج کر کے مجھے نہیں دیا۔ اور یوٹیوب پہ میں نے 101 کی ویڈیو دیکھی ہے بھی پاسورڈ چینج کرنے کی۔ یہ جو نیو ڈیوائس آئی ہے 2021 میں، کوئی بھی یوٹیوب پر آپ کو پراپر نہیں بتا رہا تھا، کلیئر نہیں بتا رہا تھا بھی اس کا جو پاسورڈ ہے وہ کس طرح چینج کیا جاتا ہے۔ یہ جو نیو ڈیوائس 2021 میں آئی ہے، جو ساری ویڈیو بنا رہے تھے فیک بنا رہے تھے، کوئی بھی پراپر آپ کو نہیں بتا رہا تھا بھی آپ نے اس کا جو پاسورڈ کس طرح چینج کرنا ہے بڑی آسانی سے۔ یہ تھا اس کا جو طریقہ کار، آسانی سے۔ بعد میں آپ وائی فائی ایس ایم ایس، اور ایک جگہ اور یہ ایس ایم ایس، ادھر آپ لوگ اپنا میسیج چیک کر سکتے ہیں۔ زون کا میسیج کلک کریں گے، دیکھیں کس طرح مجھے یہ 3 میسیج آئے ہوئے ہیں اسی ڈاٹا سم کے اوپر، آپ یہ بھی چیک کر سکتے ہیں اس جگہ پہ جا کر۔ اور نیکسٹ انشاءاللہ میں ویڈیو بناؤں گا، یہ جو ڈیوائس ہے، جو دوسری ایپ میرے پاس ہے یہ زونگ کی، یہ جو ایپ ہے زونگ کی یہ والی، اس کے اوپر ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ میں نیکسٹ بھی۔ اس کے اوپر بھی جا کر آپ پاسورڈ چینج کر سکتے ہیں۔ ایک طریقہ اور بھی ہے، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، آپ اس پہ بھی پاسورڈ چینج کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔